अस्सलाम की मैं जुल्करनैन ताहिर। डोनाल्ड ट्रंप एक मरतबा फिर टॉक ऑफ द टाउन है और दिस टाइम अराउंड फॉर एवरी रॉन्ग रीज़न। ट्रंप साहब का बयान आप सुने और कहें कि ये किसी भी सीरियस आदमी का ऐसा बयान हो सकता है। उधर आयतुल्लाह अली खामनाई साहब की नमाज जनाजा से रिलेटेड रसूमात जारी हैं जो कि 9 जुलाई तक चलेंगी और वेस्टर्न मीडिया के मुताबिक तकरीबन 15 मिलियन यानी कि 1.5 करोड़ से ज़ायद लोग जो हैं उसमें अभी तक शिरकत कर चुके हैं और ये दुनिया का सबसे बड़ा फ्यूनरल प्रोसेशन था। इससे बड़ा जनाजा दुनिया में किसी का नहीं हुआ, ये वेस्टर्न मीडिया कह रहा है। और मीनवाइल ये सारे मामला चल रहे हैं जिसमें दुनिया के वफूद ट्रिब्यूट्स पेश कर रहे हैं तेहरान में आके आयतुल्लाह अली खामनाई साहब को, जो कि शहीद हुए 28 फरवरी को अमेरिकन अटैक के नतीजे में। 50 के करीब और लीडर थे जो लॉस their लाइव्स इन दैट अटैक एज वेल, ईरानी लीडर्स। इस तनाजुर में डोनाल्ड ट्रंप का बयान आता है सोशल मीडिया के ऊपर। वो क्या कहते हैं, कोट एंड कोट में मैं आपको पढ़ के बताता हूं। ईरान की आला क़यादत को एक ही हमले का निशाना बनाया जा सकता था, मगर हमने ऐसा नहीं किया क्योंकि सफारतकारी का रास्ता खुला रखना चाहते हैं। इज इट अ सेंसिबल स्टेटमेंट कि पूरी दुनिया के वफूद वहाँ पे मौजूद हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट 1.5 करोड़ से ज़ायद लोग इस फ्यूनरल प्रोसेशन में शामिल हैं। ईरान की सारी आला क़यादत मौजूद है और उस आला क़यादत को एलिमिनेट करने की बात कर रहे हैं ये डोनाल्ड ट्रंप। उस मौके के ऊपर जब ऑलरेडी जो प्रीलिमिनरी एग्रीमेंट यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग वो है, वो साइन कर चुके हैं विद ईरान। 60 दिन तक कोई हमला नहीं करेंगे ईरान के ऊपर और या लबनान के ऊपर, आल्दो के वायलेशन कर रहा है इसराइल मुसलसल। तो इस सारे टोटल सीन में अगर हम देखें कि डोनाल्ड ट्रंप का ये स्टेटमेंट कि मैं चाहता तो सारी क़यादत को जो इस टाइम फ्यूनरल प्रोसेशन में मौजूद है मैं उसको ख़त्म कर सकता था, लेकिन मैंने नहीं किया क्योंकि मैं सफारतकारी को एक मौका देना चाह रहा हूँ। माइंड बॉगलिंग है, नॉनसेंस एज ऑन द फेस ऑफ इट दिस स्टेटमेंट इज। इसको अलावा और कुछ नहीं कहा जा सकता एक्सेप्ट शेयर नॉनसेंस। कि आप क्या कहना चाह रहे हैं? आप ये कहना चाह रहे हैं कि ईरान की क़यादत को आप ख़त्म करने का आपका मूड था लेकिन आपने नहीं किया, और आप चाहते हैं कि ये सफारतकारी से मसला हल, तो ऑलरेडी सफारतकारी से ही मसला हल हो रहा है। आपने जो प्रीलिमिनरी एग्रीमेंट साइन किया है वो क्या है? वो यही है कि 60 दिन तक आप बातचीत करेंगे। 17 जून से आप बातचीत करें तो 40 दिन रह गए ऑलमोस्ट, और आपने फाइनल एग्रीमेंट पे पहुंचना है कि ईरान यूरेनियम जो है वो स्टॉक पाइल अपने पास ना रखे और फर्दर यूरेनियम जो है वो एक्वायर ना करे एटमी हथियार बनाने के लिए। मेनली स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो है उसका मामला भी क्लियर हो, दुनिया की तमाम जो ऑयल शिप्स हैं वहाँ से गुजरे, उस पैसेज के ऊपर ईरान की निगरानी ना हो, ईरान के कंट्रोल में ना हो और कोई फ़ी भी वो वसूल ना करे, ये आप चाह रहे हैं। और इसके हवाले से एक राउंड आपका दोहा कतर में हो चुका है और इन फ्यूनरल प्रोसेशंस के बाद यानी कि जुलाई 9 के बाद दूसरा राउंड ऑफ टॉक्स एक्सपेक्टेड है बिटवीन ईरान एंड यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। इस दौरान आप ये कह रहे हैं और आप ये कह रहे हैं कि मेरा तो ख्याल था कि लोग वहाँ पे जो रो रहे हैं, आंसू बहा रहे हैं, ये आंसू बनते नहीं थे। मतलब किस किस्म की बातें आप कर रहे हैं? लोगों को उनके पोसेशन में नहीं आना चाहिए था। अजीबो गरीब, पता नहीं किस फ्रेम ऑफ माइंड में है डोनाल्ड ट्रंप। उनको उनका साइको एनालिसिस करना तो वैसे बड़ा आसान है, लेकिन फिर स्टिल ही इज़ द प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका। और अमेरिकन भी इस टाइम लगता है ऐसा ही है कि एम्बेरस्ड फील कर रहे हैं हैविंग हिम देयर प्रेसिडेंट, कि यार ये बंदा भी प्रेसिडेंट हो सकता है। इस तरह के नॉनसेंसिकल स्टेटमेंट्स, इस तरह की बातें जो कि लिटरली कहा जाता है कि गली महले थड़ों पे की जाती हैं। कोई एक गूंज जो है वो मुंह उठा के बात कर रहा होता है, वो मुका देंगे इंज कर लांगे नूंज कर लांगे। दैट इज समथिंग वेरी टेरिबल, वेरी सीरियस, वेरी नॉन सीरियस। दूसरी जानब ईरान ने इसके रिएक्शन, वो हमेशा ईरान कंट्रोल्ड और मेजर्ड किस्म का रिस्पॉन्स देता है। उसने कहा कि ये तुम्हारे फिगमेंट ऑफ योर इमेजिनेशन है डोनाल्ड ट्रंप, अगर तुम ऐसा सोच रहे हो कुछ करके दिखाओ, फिर हमारे रिस्पॉन्स के लिए तैयार रहना, हम तुम्हारे साथ करते क्या है।
امریکہ کو پتہ ہے کہ وہ جنگ نہیں جیت سکا اور آگے بھی نہیں جیت سکتا، اور بیٹر یہی ہے کہ صلح کر لی جائے، صلح کی طرف ہی بڑھ رہا ہے. تو کیوں بار بار اپنے آپ کو امبیرس کر رہا ہے؟ اس کو چاہیے بس کر دے، اپنے آپ کو امبیرس کرنا بند کر دے، ٹاک سینس کرے. اکراس دا ٹیبل آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اس میں اپنے معاملہ سارٹ آؤٹ کریں. نہیں سارٹ آؤٹ ہوتے تب آپ میک سینس کہ اس وقت آپ دھمکی دیں کہ اگر آپ ہماری یہ بات نہیں مانیں گے ہم آپ پہ اٹیک کر دیں گے. اس طرح کی باتیں تو بالکل ایک نارمل انسان کرتا ہے. لیکن ایک طرف آپ ابھی آپ کی ٹاکس چل رہے ہیں، آپ ویری مچ ہوپفل، آپ دنیا کو بتا رہے ہیں کہ آئل کی قیمتیں دھڑم سے نیچے آ گئی ہیں کیونکہ ہم پیس کی طرف بڑھ رہے ہیں، ایران کے ساتھ ہم نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہوا ہے. جب آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں اور ساتھ میں آپ نیتن یاہو پرائم منسٹر آف اسرائیل اس کو بھی بتاتے ہیں کہ یو کین نو مور ڈکٹیٹ می، اٹس می، یعنی کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہو گونا ڈکٹیٹ یو. تو اس کو بھی شٹ اپ کال دے رہے ہیں نیتن یاہو جو کہ آپ کا دوست ہے. میک سینس، کیونکہ آپ آگے جنگ نہیں چاہ رہے. نومبر میں آپ کا مڈ ٹرم الیکشن آ رہا ہے، آپ نہیں چاہتے کہ وہ لوز کریں. آپ لوز کریں گے آپ کی پریزیڈنسی چلی جائے گی کیونکہ آپ کو امپیچ کر دے گی جو ہے ڈیموکریٹس جو ہیں وہ ان کے سینیٹر، ان کے لا میکر زیادہ الیکٹ ہو کے آپ کو گھر بھیج دیں گے. آپ کی تعداد کم ہو جائے گی آپ کی پارلیمنٹ میں، کانگریس میں اینڈ سینٹ میں. تو آپ چاہتے ہیں نومبر کا الیکشن جو ہے وہ میں اپنی کھوئی ہوئی مقبولیت، اپنی پارٹی یعنی کہ ریپبلکن کی مقبولیت کو بچاؤں اور الیکشن میں کچھ اچھا پرفارم کر جاؤں. اس کے لیے یہی ضروری ہے کہ جو ان کالڈ فار ان نیسیسری وار شروع کی تھی ایران میں اس کو بند کر دیا جائے، کمپلیٹلی کیپ کر دیا جائے. دوبارہ سے جو جن باہر آیا تھا جنگ کا اس کو باہر نہیں نکلنے دینا. جب آپ نے یہ سوچ لیا تو کیوں بار بار آپ امبیرسنگ سٹیٹمنٹس اس طرح کی دیتے ہیں کہ ہم چاہتے تو یہ کر دیتے، سنیپ آف فنگرز کے ساتھ یہ آدھی دنیا سیدھی پتری کر لیتے ہیں. سو یو شوڈ ناٹ میک سچ جو ہے لافٹی کائنڈ آف اسٹیٹمنٹس. اب آپ ٹاک سینس کریں. چلتے چلتے میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ 1.5 کروڑ 150 ملین کا فگر تو ویسٹرن میڈیا نے دے دیا جو فیونرل پروسیشن میں. مزید آگے یہ سیریمنیز، فیونرل سیریمنیز آر انڈر وے. مزید کتنا ایران میں رجیم چینج والا سین تو گیا، بالکل فارغ ہو گیا اس فیونرل کے بعد. اگر آپ دیکھیں وہاں پہ جتنی سپورٹ اس ٹائم جو کرنٹ رجیم ہے اس کو ملی ہے. ایٹ دا سیم ٹائم جو اس کا سٹیٹس، میں آپ کرنٹ سٹیٹس بتاتا چلوں. 40 دن تقریباً باقی ہیں. دوحہ میں بڑا راؤنڈ ہونے جا رہا ہے اور اس میں 3 چیزیں. نمبر 1 یورینیم. یورینیم سے پہلے جو بات ہونی ہے اسٹریٹ آف ہرموز کو کلیئر کرنا ہے، اور دوسرا فروزن ایسٹ 12 بلین کے ایران کے. اگر اس پہ امریکہ نے کوئی بات اوپر نیچے کی تو اس نے اپنا پوائنٹ رکھا ہوا ہے یورینیم والا، جس سے وہ کہتا ہے کہ نہیں پھر میں یورینیم سرنڈر نہیں کروں گا اور مزید یورینیم کی طرف بڑھوں گا. تو ابھی یہ 2 چیزوں کے اوپر ایک کلیئر ایگریمنٹ ریکوائرڈ ہے. اس کے لیے دوحہ میں اگلا سیشن ہو رہا ہے کہ اسٹیٹ آف ہرموز میں ایران نے کتنی فی چارج کرنی ہے یا کتنی نہیں کرنی، یا ایونچولی بالکل یہ پیسج اوپن کر دینا ہے فار دا ورلڈ شپ، آئل شپس کے لیے. نمبر 2 جو اس کا فروزن ایسٹ ہیں اس میں سے امیجیٹلی $6 بلین جو ہے وہ امریکہ پاکٹ میں ڈالے ایران کی. اگر نہیں کرتا تو وہ پھر یورینیم کے حوالے سے جو 3rd راؤنڈ ہونا ہے 3rd راؤنڈ میں وہ بات نہیں کرے گا. تو لیٹس سی 2nd راؤنڈ از ویری امپورٹنٹ. تو اس کا آؤٹ کم کیا نکلتا ہے جو اسی ماہ میں یہ کلیئر ہو جائے گا. تھینک یو.